अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इलेक्शन कमीशन के तहफ़्फ़ुज़ात कुछ सामने आए हैं। इस हवाले से बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। कोशिश करेंगे कि आज सिर्फ टेक्निकल बहस की जाए, सियासी रेटरिक पे तो उससे पहले बात होती ही रही है। इसके बाद बरतानवी रेड लिस्ट पाकिस्तान बदस्तूर शामिल है। अप्रैल से लेकर आज तक पाकिस्तान इस लिस्ट पर है। क्या वजूहात हैं कि भारत को इस लिस्ट से निकाल दिया जाता है लेकिन पाकिस्तान जो है अभी तक इससे निकल नहीं पा रहा। आखिर में बात होगी हुकूमत और अपोजिशन दोनों गैर जिम्मेदार हैं कोविड के फैलाव और SOPs की इम्प्लीमेंटेशन में। कल PDM का इजलास होने जा रहा है। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 3 साल हुकूमत की कारकर्दगी का वो जश्न था। SOPs की हर जगह धज्जियां उड़ रही हैं। आगाज करते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन में इलेक्शन कमीशन कुछ एतराज़ात, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात आज सामने आए। आज दोपहर के करीब पाकिस्तान के तमाम टेलीविजन चैनल्स पर ये खबर ब्रेक की गई और ये जो कोई एतराज़ात थे इस हवाले से हम आपको बताते हैं क्या कहा है इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन ने मशीन के सॉफ्टवेयर क्वालिटी, सिक्योरिटी और मैन्युफैक्चरिंग पर सवालात उठाए हैं। खदशा है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की मौजूदा सूरत में वोट की राजदारी बरकरार रहेगी। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का डेटा कहां स्टोर किया जाएगा? मशीन में एक वक्त में 20 उम्मीदवारों की ऑप्शन है। 20 से ज़ायद उम्मीदवारों की सूरत में नई मशीन लगाना होगी। कौमी और सूबाई असम्बली के हलकों के लिए अलग अलग वोटिंग मशीन दरकार होगी। इलेक्शन कमीशन ने वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी से मशीन की टेस्टिंग, डिज़ाइन और टेक्निकल फंक्शंस की तफसीलात भी मांग ली हैं। इलेक्शन कमीशन के एतराज़ात दूर करने के लिए वजारत साइंस टेक्नोलॉजी ने वक्त मांग लिया है। इसके बाद डायरेक्टर इलेक्शन कमीशन का बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल साफ शफाफ इंतखाबी बात को यकीनी बनाता है तो इलेक्शन कमीशन इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल के हक में है। हमने इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद नहीं किया है। हर टेक्नोलॉजी में बेहतरी की गुंजाइश मौजूद होती है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर टेक्निकल जायजे की कमेटी तश्कील दी गई है। इलेक्शन कमीशन की कमेटी वजारत साइंस और टेक्नोलॉजी के साथ मुशावरत कर रही है। इलेक्शन कमीशन चाहता है कि इत्तफाक़े राय के साथ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल का हल निकाला जाए। अभी सिर्फ शुरुआत है। इस हवाले से हुकूमत और अपोजिशन दोनों के अपने अपने मौक़िफ़ रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो बहुत क्लियरली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को इस्तेमाल करना चाहती है, ख़ास तौर पे आने वाले जो जनरल इलेक्शंस हैं। अपोजिशन बाहर इस पर इत्तफाक़ नहीं करती। हुकूमती मौक़िफ़ अपोजिशन के मौक़िफ़ में जो वाज़ेह फ़र्क है ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए। टाइम आ गया है कि हम भी इलेक्शन लड़ें और किसी को यह फिक्र ना हो कि जी मुझे कोई धांधली से हरा दिया जाएगा। इसका सिर्फ एक रास्ता है EVM मशीन। इंशाल्लाह ऐसे ही होगा कि जो 2023 के इलेक्शंस हैं टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से होंगे। अगर हमारा रियासत ये चाहती है, इलेक्शन कमीशन, पार्लियामेंट और अदलिया ये चाहता है कि अगला इलेक्शन मुतनाज़ा हो, तो आप ये इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का कॉन्सेप्ट बना दें। ये एक धांधली करवाने का तरीक़ेकार है। ये मशीन धांधली करने का सबसे आसान तरीन तरीका है। एक तरफा इंतखाबी इस्लाहात या इस हवाले से इक़दामात मुस्तरद किए जाते हैं। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इलेक्शन की चोरी में मावनत का तरीका है, बदनीयती पर मबनी है। PDM इसको रद्द कर चुकी है। एक टाइमलाइन हम आपको बता दें कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के हवाले से कब कब क्या क्या हुआ है। 6 अगस्त को वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने वज़ीर आज़म इमरान खान को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का डेमो दिया है। उसके बाद पार्लियामेंट और मीडिया के सामने भी इसे रखा गया। मुख्तलिफ टेलीविज़न शोज़ भी इस पे हुए, रिपोर्टर्स को बुलाकर वहाँ पे डेमो भी दिया गया। वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी शिबली फराज ने फाफिन और पिलडैट को भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का जायज़ा लेने के लिए उसके बाद दावत दी थी। 17 अगस्त को वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने इलेक्शन कमीशन को भी वोटिंग मशीन का डेमो देने के लिए पेशकश की। इस मौके पर शिबली फराज साहब काफ़ी मुतमिन नज़र आए थे और बाहर आके उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की थी उन्होंने कहा कि बज़ाहिर उन्हें लगता है कि इलेक्शन कमीशन बहुत मुतमिन है। हमने अपनी मशीन की लाइव डेमोन्स्ट्रेशन की, अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ी कामयाबी से हुई। इलेक्शन कमीशन के जो सीनियर ओहदेदारान हैं उन्होंने सवालात किए, उनकी टेक्निकल टीम भी थी। तकरीबन कोई 75 के करीब सवालात हुए। हमने उनकी पूरी तसल्ली के साथ उनको जवाबात दिए। कोई ऐसा सवाल नहीं था जिसका कि हमारे पास जवाब ना हो। जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उन्होंने हमें मुबारकबाद भी दी कि ये एक बहुत ही अच्छी मशीन आपने बनाई है। वो उससे बिल्कुल मुतमईन थे।
इस पर हम खालिस्तन टेक्निकल बहस करेंगे। अपोजिशन जमातों के जो मौक़िफ़ है वो तो बड़े वाज़े तौर पर हमारे सामने हैं। हमारे साथ अहमद बिलाल महबूब साहब सरबरा पिलडाट हैं, सरवर बारी साहब साबिक सरबरा फैफिन हैं, फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। बारी साहब आपसे आगाज़ करेंगे। ये जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया, ऑब्वियसली ये तो अच्छी बात है कि डिबेट हो रही है, इसको डेमोन्स्ट्रेशन हो रही है। अगर ये नहीं चलेगा मामला तो एटलीस्ट गुफ्तगू और इस नहज पे तो हम चल रहे हैं। लेकिन ये जो आज आपको ये नज़र आ रहा है, जो इसके ऊपर जो टेक्निकल पॉइंट्स उठाए गए हैं, क्या आपको मौका मिला है मशीन देखने का, आप डेमो देखने का, या अभी तक जो उस हवाले से बात है उस पर क्या तबसरा आपका? जी डिस्कनेक्ट हो गया था 2 मिनट से। जी अहमद बिलाल महबूब साहब, आप इस सवाल का जवाब दे दीजिए। क्या आप लोगों ने इसका जायज़ा लिया है मशीन का, या अभी क्योंकि ऑफर आपको भी की थी वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने? जी हमने जाके इसकी डेमोन्स्ट्रेशन देखी है और वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज साहब ने खुद हमें प्रेजेंटेशन भी दी थी। और ये बड़ी अच्छी बात है कि वो मशीन की डेमोन्स्ट्रेशन को मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स के सामने लेके आ रहे हैं, उनसे डिस्कशन कर रहे हैं और इस बात की तमन्ना रखते हैं कि अपोजिशन भी आए और उनके साथ ये सब चीज़ें देखें। तो ये बहुत अच्छी बात है और मेरे ख्याल है ओपनली होना चाहिए। और उनका इरादा ये है कि अब टेक्निकल माहिरीन को बुला के एक हैकेथॉन भी करें, उनको चैलेंज दिया जाए कि आप इसे हैक करके दिखाएं। तो ये भी हमने उनको तजवीज़ दी है कि टेक्निकल माहिरीन से भी आप ये बार बार इंटरेक्शन करें ताकि वो इत्मीनान हो उनको। लेकिन उससे भी ज़्यादा अहम गालबन ये है कि आप पॉलिटिकली जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं उनका कंसेंसस हासिल करें, क्योंकि बुनियादी तौर पे ये एक पॉलिटिकल डिसीजन होगा। ये टेक्निकल और पॉलिटिक्स को यहाँ अलहदा करना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि तक पॉलिटिकल आपके शकूक रहेंगे, आप टेक्निकली इसको साबित भी कर देंगे तो फिर भी वो कहेंगे कि इसके अंदर किसी स्टेज के ऊपर गड़बड़ हो सकती है और मिसाल पेश करते हैं रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम की। तो मेरे ख्याल में मशीन तो ठीक काम कर रही थी और उसे ठीक काम ही करना था, लेकिन क्या उसके अंदर क्या हो रहा है और कल को उसके सॉफ्टवेयर में क्या हो जाएगा, ये शुबहात बहरहाल पॉलिटिकल पार्टीज की तरफ से सामने आए हैं। और हमने देखा इंडिया में भी कि टाइम लगता है इन शकूक व शुबहात को ओवरकम करने में। बड़ा मसला ये है कि हुकूमत ने ये तय कर रखा है कि अगले 2 साल में इसको मुल्क के अंदर पूरी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में इसको इस्तेमाल करना है। दुनिया में कहीं भी इतनी बड़ी तादाद में इन वन गो ऐसा नहीं हुआ। So, ये बेसिकली ये ओवर एम्बिशियस एक उनकी अप्रोच है, वो जो चाह रहे हैं 2 साल के अंदर इसको इम्प्लीमेंट करना। मैं आपके पास दोबारा आती हूँ, टेक्निकली मैंने आपसे सवाल पूछने हैं अहमद साहब। बारी साहब, आपको ये मशीन देखने का मौका मिला है, और दूसरी बात है जो अपोजिशन के एतराज़ात हैं उनमें कितने जो वो हैं सियासत की बेसिस पे और कितने वो टेक्निकल बेसिस पे एतराज़ उठा रहे हैं? देखिए हमें भी शिबली फराज साहब की मिनिस्ट्री ने बुलाया था और फाफुन की टीम के साथ में हम लोग वहाँ गए थे और 2-2.5 घंटे जो है वो उन्होंने पहले एक वीडियो दिखाई जिसमें सारी मशीन का था, फिर हमने वीडियो की डेमोन्स्ट्रेशन देखी। तो काफ़ी मैं समझता हूँ कि पहले की निस्बत काफ़ी इम्प्रेसिव मशीन है। लेकिन जैसे अहमद बिलाल साहब फरमा रहे थे कि ये बुनियादी बात इस वक्त ये है कि जो पब्लिक का ट्रस्ट है और जो पॉलिटिकल ओनरशिप है उसको बिल्ड करने के लिए कुछ किया जाए। और मैं समझता हूँ कि अपोजिशन की तरफ से अभी तक एक कैटेगोरिकल नो है, लेकिन अभी तक अपोजिशन ने कोई इन्फॉर्म्ड ओपिनियन पब्लिक के साथ शेयर नहीं की। तो एक तो मैं समझता हूँ कि अपोजिशन पर भी लाजिम है, क्योंकि जो 2017 का इलेक्शंस एक्ट है उसकी शेक नंबर 103 में बहुत वाज़े तौर पर लिखा गया है कि इलेक्शन कमीशन जो है आने वाले ज़िमनी इंतखाबात में और जो है इस मशीन को जो है वो उसका स्ट्रेस टेस्ट करेगा, उसका मॉक एक्सरसाइज करेगा ताकि जो है मशीन को बेहतर किया जा सके। तो एक तो इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी जिम्मेदारी बनती है और मेरा अपना ख्याल है कि इसको ज़्यादा पोलिटिसाइज करने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। इसको टेक्निकल लेवल पर ही लेना चाहिए और इसमें माहिरीन की कमेटी बना दी गई है जो कि एक खुश आइंद बात है और उसमें वाकई बहुत अहम लोग हैं जिनके पास ये एक्सपर्टीज़ है, आईटी के लोग हैं, मशीन बनाने वाले लोग हैं,
لیکن میں سمجھتا ہوں جو ہمیں ڈیمونسٹریشن دکھائی گئی ہے اس میں جن پہلوؤں سے بھی ہمیں شک تھا کہ اس میں گڑبڑتی ہے وہ نہیں ہو سکتی. مثلا ایک تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے جب ڈیمونسٹریشن کی تو مشین پہ جو ہے وہاں پر ہمارے جو ساتھی تھے سب نے ووٹ ڈالا. اچھا. اور ووٹ ڈالنے کے بعد جو اس کا ٹیبولیشن کیا گیا ہے اٹ ٹک 1 minute and 7 seconds. اچھا. تو ایک تو ہمارے ہاں پولنگ کا جو عمل ہے اس میں جعلی اور جو لوگ فوت ہو چکے ہوتے ہیں ان کے شناختی کارڈ استعمال کیے جاتے ہیں. تو ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ جو تو الیکشن کمیشن کے نمائندے جو کہ پریزائڈنگ آفیسر کے طور پر وہاں کام کر رہے ہوتے ہیں ان کا کردار وہاں تک تو رہے گا. لیکن اس کے بعد جو شناختی کارڈ ہے جو شخص ووٹ ڈالنے کے لیے آیا ہے وہ اپنے شناختی کارڈ کو سواپ کرے گا. اس کے بعد مشین فردر کام کرے گی. ٹھیک ہے. اور جو ریڈنڈنسی ہے یا جو بیچ میں گھپلوں کا پہلے مارجن تھا وہ نہیں ہو سکتا. یہ ہولڈ دس تھاٹ باری صاحب, کیونکہ میں یہی سوال احمد صاحب آپ کی طرف لے کر آؤں گی. ٹیکنیکلی جو باری صاحب نے تجزیہ کیا ہے انہوں نے کہا جو ہم نے ٹیسٹ کیا, ہم نے ٹرائی کیا, ہمیں لگتا ہے کہ اس میں بہت کم ایرر کا مارجن ہے ابھی تک, لیکن obviously اس کو بھی امپروو کیا جا رہا ہے. جو آپ لوگوں نے ٹیسٹ کیا ہے آپ کی کیا آبزرویشنز ہیں اس حوالے سے؟ ٹیکنیکلی تو obviously سوالات آخر تک رہیں گے, ان کو امپروو بھی کیا جا سکتا ہے, لیکن مور اور لیس اس کی جو جس حیت میں یہ موجود ہے آپ کی اس پہ کیا آبزرویشن ہے؟ دیکھیے ایک بہت اہم بات یہ تھی, آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب نے سب سے پہلے جس ٹیکنالوجی کا مطالبہ کیا تھا وہ بایو میٹرک ویریفیکیشن کا مطالبہ تھا کہ ووٹر کے انگوٹھے کے نشان سے پہلے ویریفائی کیا جائے کہ یہ ووٹر صحیح والا ہے یا کوئی اور اس کی جگہ پہ ووٹ ڈال رہا ہے. تو ہمارے لیے بڑی حیرانی کی بات تھی کہ یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے اس کے ساتھ کوئی بایو میٹرک ویریفیکیشن کا انتظام نہیں ہے. اچھا. جو الیکشنز ایکٹ 2017 میں جو بات لکھی گئی تھی 103 سیکشن کے اندر, اس میں دونوں کا ذکر تھا. دونوں کو پائلٹ ٹیسٹ کیا جائے گا, الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو بھی اور بایو میٹرک ویریفیکیشن مشین کو بھی. تو اب اگر پولنگ کا عملہ لوگوں کے شناختی کارڈ کلیکٹ کر کے اس کو وہاں پہ سوائپ کر کے خود ہی ووٹ ڈال لے تو اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہوگی, اس لیے کہ بایو میٹرک ویریفیکیشن کا انتظام نہیں ہے. وہ ہم نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہم کر سکتے ہیں لیکن فی الحال ہم نے یہ کیا نہیں ہے تاکہ ایک ایک کر کے مسئلے کو حل کیا جائے. صحیح. یہ ایک بہت اہم میرے خیال میں فلا ہے. اس کا میرے خیال میں تدارک ہونا چاہیے کیونکہ یہ پولنگ سٹاف تو بالعموم ایک بڑا ویک لنک ہوتا ہے سارے کام میں. اگر وہ خرابی پہ اتر آئے اور ان کے پاس یہ امکان موجود ہے تو پھر شاید اس میں کانفیڈنس پیدا نہ ہو سکے اس مشین میں. صحیح. یہ بڑا آپ نے اہم نقطہ بتایا ہے کیونکہ یہ جو ڈسکشن ہم کر رہے ہیں نا یہ ہم ٹیکنیکلٹیز پہ کر رہے ہیں. باری صاحب یہ جو بایو میٹرک والی بات کی نشاندہی کی ہے احمد بلال محبوب صاحب نے, اس کی پہلے اس کی بھی آپ بھی تائید کریں گے یا اس کے اوپر آپ کی کچھ مختلف آبزرویشن ہے؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جہاں پر بایو میٹرک ہو سکتی ہے کیونکہ ابھی وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے الیکشن کمیشن نے, کیونکہ بنیادی ذمہ داری الیکشن کمیشن کی ہے. جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی منسٹری ہے وہ الیکشن کمیشن کو ان کے بقول وہ اسسٹ کر رہے ہیں. صحیح. تو جو بھی الیکشن کمیشن انڈر دا لا اینڈ کانسٹیٹیوشن یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کروائیں. اور احمد بلال صاحب جو کہہ رہے ہیں بایو میٹرک کی بات, تو بالکل اس میں دو رائے تو ہو نہیں سکتی. ٹھیک ہے. لیکن یہ کبھی پہلے بھی نہیں ہوا. کچھ معاملے ایسے ہیں کہ جو پولنگ اسٹیشن پر جو پریزائڈنگ افسر ہے وہاں جو اس کے سامنے پولنگ ایجنٹس بیٹھے ہوتے ہیں. صحیح. تو اس لیے جو کام پہلے نہیں ہوئے, ظاہر ہے ہم کوئی گارنٹی نہیں دے سکتے کہ وہ آئندہ نہیں ہوں گے, لیکن ہمارا جو مشاہدہ رہا ہے پچھلے تمام انتخابات میں کہ بڑے لیول پر جو دھاندلی ہوتی تھی پولنگ میں وہ پچھلے چند سالوں میں جو ہماری قانون بہتر ہوا ہے, الیکشن کمیشن کو امپاور کیا گیا ہے 217 کے ایکٹ میں, اور اس میں بہت زیادہ ہم سمجھتے ہیں پچھلے انتخابات میں 2018 کے 2013 کے اور اس سے پہلے انتخابات میں اگر آپ دیکھیں تو بتدریج پولنگ کے عمل میں جو دھاندلی کے
وہ واقعات ہوتے تھے اس میں کمی آئی ہے. اچھا. زیادہ پرابلم جو ہے پچھلے انتخابات میں آیا تھا وہ رزلٹ کو تیار کرنا اور رزلٹ کو ٹرانسمٹ کرنا تھا. ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ اس وقت آپ کو معلوم ہے کہ G3 اور G4 والا فون ہی الیکشن رزلٹ کو ٹرانسمٹ کر سکتا تھا. لیکن اب ایسا نہیں ہے. ان کے بقول جو انہوں نے ہمیں سسٹم دکھایا تھا وہ کافی پہلے کی نسبت بہتر ہے. تو یہ جو ہے رزلٹ ٹیبولیشن وہ میرے پاس سلپ ہے جو ہم نے وہاں یوز کی تھی اور اس میں پورا لاگ آتا ہے کہ کتنے بجے یہ مشین کو کھولا گیا تھا ووٹ ڈالنے کے لیے, کتنے بجے پولنگ کمپلیٹ ہوئی تھی, اس میں سیکنڈز تک کا ذکر آتا ہے. لیکن باری صاحب یہ تو چھوٹے پیمانے پہ ہے. چونکہ میں اس بحث کو تھوڑا سمیٹوں گی اس لیے میں آپ کا اس پہ فائنل کامنٹ چاہوں گی, پھر میں احمد بلال محبوب صاحب سے بھی فائنل کامنٹ لوں گی. یہ چھوٹے پیمانے سے جب اس کو اتنی بڑے وسیع پیمانے پہ امپلیمنٹ کرنا ہے, حکومت کی خواہش تو یہ ہی ہے, یہ کتنا ریئلسٹک ہے؟ مشین سے آپ نے کہا آپ کافی حد تک مطمئن ہیں, obviously اس میں امپروومنٹ جو بھی ہوگی وقت کے ساتھ, لیکن یہ کیا اتنے بڑے سکیل پہ امپلیمنٹ کر پائیں گے 2 سال میں؟ آر یو آپٹمسٹک؟ دیکھیے اس میں 2 بڑے ایشو ہیں. ایک تو ایشو ہے فائنانسز کا, ٹھیک ہے, کہ وی نیڈ لاٹ آف منی فار دیٹ, اور دوسرا ہے اسی کے ساتھ جو مشینیں مینوفیکچر کرنا کا, کیونکہ ہمارے ہاں جو پولنگ بوتھ ہے 2,55,000 کے قریب ہوتے ہیں. یعنی کہ آپ کو ہر پولنگ بوتھ پہ ایک مشین چاہیے, اور اس کے بعد جو ہے اس کے لیے پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بیک اپ بھی چاہیے ہوگا, اور بیک اپ کا وہ کہہ رہے ہیں کہ بیک اپ کے لیے مشین موجود ہوگی, سسٹم موجود ہوگا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر قانون میں تھوڑی سی تبدیلی کر لی جائے جیسے کہ انڈیا میں ہوتا ہے, تو سٹیگرنگ انتخابات کروا کر, یعنی کہ 1 دن کی بجائے اس پرٹیکولر کلاس کو امینڈ کر کے اگر وہ 2 یا 3 دن کے اندر انتخابات کروائے جائیں تو میرا اپنا خیال ہے کہ یہ کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. احمد بلال محبوب صاحب آپ کا کامنٹ. سر یہ جو آپ نے مشین دیکھی ہے, آپ کا یہ اعتراض تو پہلے آ گیا سامنے کہ اتنی بڑے پیمانے پہ اس کو امپلیمنٹ کرنے میں چیلنجز آئیں گے, لیکن جو مشین بنی ہے, جو اپروچ ہے, جو ڈائریکشن ہے, یہ اس سے آپ مطمئن ہیں یا اس میں بھی مزید امپروومنٹ کی ضرورت ہے جو ابھی آپ کو بیسک ایک پروٹوٹائپ مشین کا دکھایا ہے؟ دیکھیے یہ مشین اتنی ہی اچھی ہے جتنا اس مشین کو یوز کرنے والے اچھے ہوں گے. ٹھیک ہے. مشین بیچاری نے خود کیا کرنا ہے, مشین کا تو جو پروگرام ہوگا جس طرح سے اس کو پروگرامر پروگرام کر دے گا اسی طرح چلے گی. ہمارے جو لوگ الیکشن کروانے والے ہیں ان کے بارے میں فارچونیٹلی جائز طور پہ یا ناجائز طور پہ کوئی کریڈیبلٹی اتنی زیادہ نہیں ہے. تو میرے خیال میں ایک تو میری سجیشن یہ ہے کہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے جتنی انسولیسیٹڈ اسسٹنس دینی تھی الیکشن کمیشن کو وہ دے دی ہے. اب بنیادی طور پہ الیکشن کمیشن کا کام ہے, یہ بنانا الیکشن کمیشن کا کام ہے. وہ کس سے بنوائیں گے, کن اسپیسیفکیشن پہ بنوائیں گے, یہ مجھے کوئی ترتیب الٹی لگ رہی ہے. گورنمنٹ کے مشین بنا رہی ہے اور الیکشن کمیشن اس پہ اعتراض کر رہا ہے, اور پھر دوبارہ بھائی یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے, آپ کا قانون بنا دیں اور الیکشن کمیشن کے سپرد کر دیں. اب وہ بنوائیں اینڈ میک شیور کہ مشین وہ ان کے جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق ہو. تو میرا خیال میں یہ ترتیب کوئی صحیح نہیں چل رہی. ترتیب ٹھیک کر لیں, اور الیکشن کمیشن کے اوپر جو ہے آپ دونوں کا اس پہ اگریمنٹ ہے, اوبویسلی آپ کی ایکسپرٹیز کو ہم رسپیکٹ ہیں کہ الیکشن کمیشن کی اس میں سب سے بڑی پرائمری ذمہ داری ہے. ہم نے 2 ایسے ایکسپرٹس کو بلایا تھا جنہوں نے اس مشین کا جائزہ لیا, اسے ٹیسٹ کیا ہے اور اس حوالے سے مزید سجیشنز بھی دی ہیں. پروگرام میں اب ہم ایک بریک پہ جائیں گے. پاکستان کو UK کی ریڈ لسٹ سے نہیں نکالا جا رہا, وجوہات کیا ہے؟ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. اور ہفتوں تک لابنگ کرنے کے باوجود پاکستان جو ہے وہ UK کی ریڈ لسٹ میں ابھی تک موجود ہے. پاکستان کو برطانیہ نے ریڈ لسٹ سے نہیں نکالا ہے. برطانوی حکومت ہر 3 ہفتوں بعد ٹریفک لائٹ سسٹم کا جائزہ لیتی ہے, یعنی اب فی الحال 16 ستمبر کے ٹریفک لائٹ سسٹم کے جائزے تک پاکستان ریڈ لسٹ میں ہی رہے گا. ریڈ لسٹ کے رولز کیا ہیں ذرا ہم آپ کو بتا دیں. کیا کہ 10 روز کے لیے مینجڈ ہوٹل میں قرنطینہ لازمی ہے, جس کا خرچہ 2250 پاؤنڈز ہے پر پرسن. سفر سے 2 روز پہلے کورونا PCR ٹیسٹ. برطانیہ پہنچنے کے 8 روز بعد بھی کورونا ٹیسٹ. صرف برطانوی شہری اور برطانیہ کے ریزیڈنٹ کو برطانیہ سفر کرنے کی اجازت ہوگی. بھارت 19 اپریل سے 8 اگست تک ریڈ لسٹ میں رہا, جبکہ پاکستان 9 اپریل سے ابھی تک
रेड लिस्ट पर ही है। बरतानिया के इस फैसले पर पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन ने भी मायूसी का इजहार किया है, जबकि बरतानवी मेंबर पार्लियामेंट अब्दुल खान ने अपनी ट्वीट की है, इस हवाले से तशवीश मायूसी का इजहार किया है। इस हवाले से उन्होंने बरतानवी वज़ीर मवासलात और हवाबाजी को खत भी लिखा है। बहुत से दोहरी शहरियत रखने वाले पाकिस्तानी नजात बरतानवी और पाकिस्तानी तलबा की एक बहुत बड़ी तादाद बरतानिया का सफ़र नहीं कर पा रहे हैं। ये जो ट्रैफिक लाइट रूल्स हैं, इनका मयार क्या है, आपको क्विकली बताते हैं। मुल्क की आबादी के तनासुब से वैक्सीन लगाने की शरह, मुल्क में कोरोना इन्फेक्शन का रेट, कोरोना की तशवीशनाक किस्म का फैलाव, मुल्क में काबिल एतमाद साइंसी डेटा और जीनोमिक सीक्वेंस हो। इस हफ्ते 7 ममालिक एम्बर लिस्ट से ग्रीन लिस्ट में मुंतकिल हुए हैं। कनाडा, डेनमार्क, फिनलैंड, स्विट्ज़रलैंड, लिथुआनिया, लेसोथो और इज़राइल हैं, जबकि 2 ममालिक को एम्बर लिस्ट से रेड लिस्ट में शामिल कर लिया गया है, थाईलैंड और मॉन्टेनीग्रो। हैरत अंगेज़ तौर पर इस हफ्ते कोई भी मुल्क रेड लिस्ट से निकलकर एम्बर लिस्ट में नहीं जा सका, जबकि कभी इम्कानात थे कि पाकिस्तान और तुर्की इस बार रेड लिस्ट से निकलने में कामयाब हो जाएंगे। एक और इम्कान ये भी था कि स्पेन, पुर्तगाल, यूनान और फ्रांस में बढ़ते केसेस के बायस उन्हें शायद एम्बर लिस्ट से हटाया जा सकता है, मगर चूंकि गर्मियों में बरतानिया से बहुत से लोग सयाहत और तफरीह के लिए इन ममालिक में जाते हैं, इसलिए उन्हें रेड लिस्ट में डालने के बजाय एम्बर लिस्ट में बरकरार रखा गया है। इसी पर बात करेंगे। अफजल खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, MP हैं बरतानवी पार्लियामेंट के। पिछली मरतबा भी अफजल साहब आपसे गुफ्तगू हुई, उसके बाद पता ये चला कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कम्युनिकेशन में कोई ना कोई वहाँ पे कोताही थी, हमारी तरफ से डेटा हम पहुँचा नहीं सके थे, बरतानवी हुकूमत के साथ हमने कोऑर्डिनेट नहीं किया था, लेकिन इस मरतबा तो डेटा भी मेरा ख्याल है वक्त पे एक्सचेंज हो गया था, इसके बावजूद पाकिस्तान को रेड लिस्ट से नहीं हटाया गया। जी, हम डिसअपॉइंटेड हैं एक्चुअली, क्योंकि हमें तो इस सारी सिचुएशन पे प्रॉब्लम यही नजर आ रहा था कि ये जो साइंटिफिक बेस पे लीड करना चाहिए, जिस पे डिसीजन बनानी चाहिए, लगता ये है कि ऐसा नहीं है और ये ज्यादातर पॉलिटिकल बेस पे किया जा रहा है। इस सारी चीज की जो हिस्ट्री है ये वापस अप्रैल पे जाती है, जब इनिशियली सारा ये इशू किया गया था। तो उस वक्त भी प्रॉब्लम यही था कि अगर आप पाकिस्तान के नेबर्स को देखें, वहाँ की सिचुएशन को, तो इमेज और पिक्चर कुछ और थी, और अगर यहाँ यूरोप के जो नेबर्स हैं इनको देखें तो उस वक्त पिक्चर यहाँ भी डिफरेंट थी। तो अब भी यही नजर आ रहा है कि जो सिचुएशन है ये क्यों इस तरह किया जा रहा है। तो अदर देन कि ये पॉलिटिकल है, साइंटिफिक बेस पे नहीं जा रही और कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही। बहुत सा काम किया गया है जिससे पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ से भी आप कह सकते हैं कि अप्रोच किया गया है गवर्नमेंट को भी, और जो लेटर भी यहाँ पे आए गए। इमरान खान साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने बोरिस जॉनसन से भी बात की थी जब अफगानिस्तान की सिचुएशन डेवलप हो रही थी। और यहाँ पे जो पार्लियामेंटेरियन हैं, सैडली हमारी ट्रेजेडी ये भी है कि इस वक्त क्योंकि पार्लियामेंट बंद है तो इस लिहाज से जो प्रेशर हम यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं वो आसान नहीं है। लेकिन उसके बावजूद कोऑर्डिनेशन थी, जॉइंट लेटर भी थे, और हमारी एक्सपेक्टेशन थी कि अब क्योंकि काफी इंफॉर्मेशन मिल भी चुकी है और पाकिस्तान के जो 4th वेव था वो पीक हो चुका है, तो अब डाउनवर्ड ट्रेंड चल रहा है। तो देखते हुए साथ के हमसाय मुल्क अफगानिस्तान की सिचुएशन को भी, तो उसमें भी जो चीज सामने आ रही है कि पाकिस्तान का रोल बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पर्टिकुलरली जो चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन होंगी जो मदद करना चाहेंगी, आना जाना बढ़ेगा, तो ये सारी चीजें उस तरफ बढ़ रही थी। बिल्कुल ताज्जुब की बात यही है अफजल साहब, क्योंकि इस वक्त अगर अफगानिस्तान में कोई एक एम्बेसी मुकम्मल तौर पे फाल है वहाँ से लोगों को इवैक्यूएट करने में, जिसकी पूरी दुनिया वो तरफ है, यूरोपियंस वो भी जब अफगानिस्तान से निकल रहे हैं तो पाकिस्तान के रास्ते जा रहे हैं, वही PIA जिसके साथ उन्हें पहले प्रॉब्लम्स थे वही PIA भी इस्तेमाल भी हो रही है। बहरहाल लेकिन चाहती क्या है बरतानवी हुकूमत, मतलब उसकी चेकलिस्ट क्या है, क्या पाकिस्तान उनकी कौन सी अभी जो रिसेंटली लेटर मुझे आया है डिपार्टमेंट ट्रांसपोर्ट की तरफ से, वो बेसिकली इशारा जो वेरिएंट को मॉनिटर किया जाता है उसके हवाले से हो रहा है कि पाकिस्तान के अंदर इस वेरिएंट को जो मैनेजिंग करना है, एग्जामिन करना है, टेस्ट करना है, वो सफिशिएंट नहीं है। और ये कहा जा रहा है कि ब्रिटिश गवर्नमेंट अपने तौर से उनकी मदद भी कर रही है ताकि इस कैपेसिटी को बढ़ाया जाए। लेकिन मैं समझता हूं कि दिस इजंट इनफ, क्योंकि सच्ची बात तो ये है कि ये वेरिएंट को एग्जामिनेशन करने की बात है। बेशक बरतानिया खुद लीड है पूरी दुनिया में, लेकिन इनके अपना जो डैमेज है कोविड-19 से, चाहे आप उसको इकोनॉमिक डैमेज कह लें, चाहे आप उसको हेल्थ की तरफ कह लें, चाहे आप एजुकेशन की तरफ ले लें, इनका एक्चुअली बहुत वर्स है। तो आप इस पॉइंट को कैसे ले रहे हैं? और इसके साथ जो दूसरा पॉइंट सामने आता है वो ये है
کہ اگر ویریئنٹ کی بات ہو رہی ہے تو اس لحاظ سے جو سب سے ڈومیننٹ ویریئنٹ برطانیہ کے اندر چل رہا ہے اس وقت وہ ڈیلٹا ویریئنٹ یا انڈین ویریئنٹ ہے. تو اس کا ایپک سینٹر جو ہے وہ انڈیا ہے, پاکستان تو نہیں ہے. آپ نے انڈیا کو اورنج میں کر دیا ہے اور جو پاکستان ہے اس کو ریڈ میں رکھے ہیں, تو یہ بھی کوئی لاجیکل بات نہیں بن رہی. میں اب امید یہ کرتا ہوں کہ 6 سپتمبر کو پارلیمنٹ کھل جائے گی اور پھر ہمیں اور زیادہ موقع ملے گا منسٹرز کے ساتھ بھی اس کو ڈسکس کرنے کا, سوال اٹھانے کا بھی, اور پھر جب 3 ویکس کے بعد ریویو آئے گا تو I'm hoping کہ سچویشن جو ہے وہ بدل چکی ہوگی اور پاکستان کے اندر بھی یہ جو پیک ہوا تھا اور جو گراف نیچے آ رہا ہے اور زیادہ نیچے آ جائے گا. تو یہ میوچل جب چیزیں سنگ ملیں گی تو اس سے پاکستان ہوپ فلی ول موو ٹو. پاکستانی حکومت کیا کچھ بہتر نیگوسیشن کر سکتی ہے؟ کچھ کمی یہاں پر بھی ہے, کنوے نہیں کر پا رہے, یا یہ آپ کا کیا خیال ہے پاکستانی حکومت از ٹرائنگ اٹس بیسٹ نیگوسیشن میں؟ جی تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ جو چیز ہو رہی ہے میں اس کی پریوی تو نہیں ہوں, لیکن میں اس بات کا ضرور کہہ سکوں گا کہ جو اسد عمر صاحب ہیں جو لیڈ کرتے ہیں اس چیز پہ, ان کے ساتھ ہماری نمبر آف ٹائم میٹنگ ہوئی ہے پارلیمنٹیرین کی, تو دیٹ ہیز بین ہیلپ فل. انہوں نے ہمیں ڈیفینیٹلی ڈیٹا جو ہے ہمیں سپلائی کیا ہے اور ہمیں اس چیز کا علم ہے کہ انہوں نے ڈیٹا گورنمنٹ کو بھی سپلائی کیا ہے. سو ٹو دیٹ ایکسٹینٹ ہمارے جو ہائی کمشنر ہیں وہ بھی کام کر رہے ہیں. تو آئی ایم ناٹ شیور کہ ایکچولی یہ اب جو چیز ہے یہ پاکستان کی طرف سے ہے. آپ فگرز کی بات کر سکتے ہیں کہ کیونکہ جو پیک پہ جا رہا تھا, پھر ہم محرم کی سچویشن بھی تھی, تو ان چیزوں نے کچھ امپیکٹ ڈالا ہے. اور جو ڈیتھ فگرز تھے وہ ابھی جو ویک جا رہی ہے اس میں تھوڑے سے انکریز بھی ہوئے تھے, لیکن اوور ہول جو ہے پیک ہو چکا ہے اور پاکستان کا گراف جو ہے نیچے کی طرف جا رہا ہے. جتنا زیادہ نیچے جائے گا اتنا میں سمجھتا ہوں ہمارا کیس مضبوط ہوگا, کیونکہ اپورچونٹی پوائنٹ یہ ہے کہ یہ ملینز کے حساب سے جن لوگوں کا تعلق پاکستان کے ساتھ ہے ان کا آنا جانا, خوشی غمی, یہ سب ہے. اور اگر وہ واپس برطانیہ جب آتے ہیں تو انہیں 10 دن کے لیے ہوٹل میں ٹھہرنا پڑے گا, تو دیٹس اے سائزبل کاسٹ. اٹس آلموسٹ لائک 2200 پر پرسن. تو اگر فیملی آپ کی ہے تو دیٹس اے ہیوج کاسٹ. اور اس کے ساتھ جب پینڈیمک کو اوور 16-18 منتھس ہو چکے ہیں اس کا بھی فائنینشیل امپیکٹ لوگوں پہ ہے. تو دس از ٹو مچ. صحیح, بہت شکریہ. افضل خان صاحب ہمیں بتا رہے تھے پاکستانی وہاں پہ خاص طور پہ ڈائسپورا ہے, اس پہ فائنینشیل امپیکٹ بہت زیادہ ہے. یہ جو ریڈ لسٹ سے نام نہیں نکل رہا, لیکن وہ پر امید ہیں کہ ہوپ فلی جو اب اگلے 3 ہفتے بعد ریویو ہوگا اس میں پاکستان کو ریڈ لسٹ سے نکال دیا جائے گا. لیکن بہرحال پیور پولیٹیکل ریزنز ہیں کہ بھارت کو ریڈ لسٹ میں نہیں ڈالا, پاکستان کو ڈال دیا, جس کی کوئی سائنٹیفک طور پہ کوئی خاطر خواہ ایکسپلینیشن نہیں دے پائی ہے برطانوی حکومت افضل خان صاحب کے مطابق. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے پی ڈی ایم کا کل جلسہ ہونے جا رہا ہے, ساتھ ساتھ آج ایک اہم میٹنگ بھی ہوئی ہے, اس حوالے سے اپڈیٹ لیں گے. آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. کووڈ کے حوالے سے این سی او سی کے ریگولر اجلاس ہوتے ہیں, اس میں جو بھی اس ملک میں کورونا کی صورتحال ہے آگاہ کیا جاتا ہے ہم سب کو. حکومت بار بار اپیلیں کرتی ہے ہاتھ جوڑ کے کہ ایس او پیز کا خیال رکھا جائے, ماسک پہنے جائیں, کوشش کی جائے کہ زیادہ بڑی تعداد میں پبلک گیدرنگز میں نہ جایا جائے. لیکن اس کو سب سے پہلے امپلیمنٹ حکومت نے اور جو اعلیٰ سیاسی قیادت ہے اس ملک کی اس نے کرنا ہوتا ہے. ابھی یہ فنکشن آپ دیکھ لیجئے جو ایونٹ ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کا 3 سالہ کارکردگی کے حوالے سے, وہ بتا رہے تھے بہت اچھی بات ہے, آپ کا حق ہے آپ 3 سالہ کارکردگی کے بارے میں بتائیں, لیکن کووڈ کے بیچ میں اتنا بڑا مجمع اکٹھا کر لینا, اب خود ہی اپنے حساب سے آپ دیکھ لیجئے کتنے لوگوں نے وہاں ماسک پہنے ہوئے تھے اور کتنا یہ ایک کلوز جسے کہتے ہیں جگہ تھی جہاں پہ لوگ بھرے ہوئے تھے, بہت بڑی تعداد میں لوگ وہاں پہ تھے, کیونکہ وہاں جو کچھ صحافی گئے انہوں نے کہا بیٹھنے کی جگہ نہیں مل رہی تھی. اب جب حکومت لوگوں سے کہتی ہے, عوام سے کہتی ہے کہ جی ایس او پیز کو امپلیمنٹ کریں, تو وہ آرام سے کہہ سکتے ہیں جی یہ دیکھیں آپ کے اپنے ایونٹس میں آپ کتنا اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. اب آ جاتے ہیں اپوزیشن کے اوپر. کووڈ کی جب لہر اب بالکل اٹھان پہ تھی تب بھی ماشاءاللہ باقاعدہ جلسے کیے انہوں نے. اس دوران اپوزیشن کی قیادت خود بھی ان کو کووڈ ہوا. اب کل ایک پی ڈی ایم کا بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے کراچی کے اندر ٹرانسمیشن ریٹ زیادہ ہے. اگر یہ جلسہ کچھ وقت میں نہ کیا جائے
तो ये अवाम के बेहतरी के लिए होगा, लेकिन ये इर्रिस्पॉन्सिबिलिटी है सिंध हुकूमत यहाँ पर जो है उस हवाले से क्या मौक़िफ़ रखती है, और ओवरऑल पीडीएम के इजलास में आज क्या बातचीत हुई है, बात करेंगे। अरबाब चांडियो हमारे साथ मौजूद है, नुमाइंदा ARY न्यूज़। आज बहुत शुक्रिया चांडियो साहब, आपने तमाम दिन ये पीडीएम का इजलास भी कवर किया है, लेकिन सबसे पहले बताइए कल जो जलसा होने जा रहा है पीपल्स पार्टीज़ का हिस्सा तो नहीं है लेकिन फैसिलिटेट कर रही है। मैंने कहीं देखा था कि बिलावल साहब ने कहा था कि मदद की जाए अपोजिशन जमातों की अगर यहाँ जलसा होगा, तो वैसे टेक्निकली फैसिलिटेट कर रहे हैं, रोक तो नहीं रहे ऑब्वियसली। हाँ जी, शुक्रिया मारिया, बिल्कुल आपकी बात सही है। ये सवाल मैंने ही क्लिफ्टन में बिलावल भुट्टो जरदारी से किया था कि पीडीएम का जलसा हो रहा है, तो उन्होंने पीडीएम के जलसे को भली कार कहा था, यानी वेलकम कहा था और कहा था जी आया नू, और उन्होंने ये कहा था कि मैं पीडीएम के खिलाफ बात नहीं करूँगा, और उन्होंने आवाम से अपील की थी कि वो पीडीएम के जलसे में आए। इसका मतलब सीधा सीधा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस जलसे को नहीं रोकना चाहती, और अभी तक सिंध हुकूमत ने इस जलसे के हवाले से कोई भी बात नहीं की है, बल्कि शायद इस तरह लग रहा है कि सिंध हुकूमत इस मामले को सरहन इग्नोर कर रही है, जैसे कि कोई जलसा हो ही नहीं रहा। इसीलिए कोई भी जो है सिंध हुकूमत की जानिब से कुछ भी नहीं हो रहा। कल वजीर आला खुद एक खुली कचहरी करेंगे एक कराची के एक इलाके में, और बिलावल भुट्टो जरदारी जब से शहबाज शरीफ यहाँ आए वो सिंध के मुख्तलिफ इलाकों के दौरे पे चले गए ताकि एक शहर में दोनों शेयर ना हो। जी अच्छा, ये इंटरेस्टिंग बात आपने की। आज पूछा गया पीपल्स पार्टी के हवाले से पीडीएम की क़यादत से भी, तो शहबाज साहब तो कभी भी कोई सख्त बात कहते नहीं हैं, वो हमेशा मफाहमती बातें करते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब के चेहरे पे थोड़ी देर के लिए एक्सप्रेशंस आए थे नागवारी के, फिर उन्होंने भी उसका वो कोई जवाब नहीं दिया, तो मेरा ख्याल है ये दोनों तरफ से एक फ्रेंडली सीज फायर है कि भाई इस वक्त अटैक नहीं करना एक दूसरे की लीडरशिप को। जी बिल्कुल, आज मौलाना फजल रहमान ने ये कहा जरूर कि पीपल्स पार्टी ने पीडीएम के पीठ पे शुरा घोंपा, लेकिन उन्होंने कहा कि हम उससे तनकीद नहीं करेंगे, हमारा निशाना पीटीआई की सरकार है। तो इससे ये वाज़ेह होता है कि कल के जलसों में अगर वो जो है पीपल्स पार्टी को कुछ कहते हैं, मेरे ख्याल में शायद नहीं कहेंगे, क्योंकि आज उन्होंने वजाहत कर दी कि उनका टारगेट जो है वो पीटीआई है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं है। और दूसरी बात जो आपके इल्म में मालूमात में आज जैसे कि मैं साथ था, एक और नई बात शुरू की आज कराची में शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीगी धड़ों को इकट्ठे करने की। आज वो हुर्र के रूहानी पेशवा के पास गए और वहाँ ये बात की कि क्यों ना हम इकट्ठे हो जाएं, माजी में हम इकट्ठे थे, और ये ख्वाहिश दोनों तरफ से है, और पीर साहब पागारा को उन्होंने लाहौर आने की दावत भी दी है। अच्छा। जो कि पीर साहब पागारा ने कबूल भी कर दिए। और तकरीबन ये दावत में जो है वो सदरुद्दीन शाह साहब भी जाएंगे। ये नई एक डेवलपमेंट हो रही है, आप समझ रही हैं कि मुस्लिम लीग फंक्शनल पीटीआई की इत्तेहादी भी है, जीडीए में भी है, और उसका सरबराह हुर्र का रूहानी पेशवा पीर साहब पागारा भी है, लेकिन ये ख्वाहिश भी रखता है कि जो मुस्लिम लीगी धड़े वो इकट्ठे भी हो जाए। तो ये तीन रुखा हो गया, यानी पीपल्स पार्टी पूछ नहीं रही जलसे को, और वो भी कह रहे खैर है तो साड़ी खैर होवे, तो और दूसरी जानिब जो है वो कोविड की एक तरफ जो है वो सख्तियां बाकी लोगों पर हैं, जलसे वाले पर नहीं होंगी। वैसे ये बड़ी अजीब बात है, स्कूल उन्होंने कुछ अरसे मजीद बंद रखे सिंध में कि भाई अभी नहीं खोल सकते, और जलसे की माशाल्लाह ज़बरदस्त तैयारियां और इजाज़त भी है। ये थोड़ा सा एक अजीब बात लगी, ताज्जुब हुआ मुझे इस बात पे। कल तो आपको पता है कि जलसा लाजमी है, JUI का एक वोट बैंक भली इतना ना हो, लेकिन उनके सपोर्टर हैं, और यकीनन लोग जो हैं उनके फॉलोअर्स आते हैं, तो जलसा तो बड़ा होगा और लाजमी खचाखच होगा। लेकिन इससे जो आज तो मौलाना साहब ने खुद भी मास्क पहना हुआ नहीं था। अच्छा, देखिए ना जरा एहतियात, अब जैसे क़यादत करेगी फॉलोअर्स वैसे ही करेंगे। चाहिए शहबाज शरीफ साहब बाकी धड़ों को तो से जाके तो मिल रहे हैं, ख्वाहिश तो उनकी, लेकिन उनकी अपनी जमात में कराची में बड़े फड्डे थे। मिफ्ता साहब ने इस्तीफ़ा दे दिया, फिर आज भी कुछ उनकी जो इस्तकबालिया तकरीब थी वहाँ पे भी कुछ बदनमज़गी हुई है। वो मेरे ख्याल है किसी और कैंप ले गए, वो किसी और कैंप भी ले जाना चाहती थी बाकी क़यादत। कराची में PMLN में सब ठीक नहीं है? जी बिल्कुल सब ठीक नहीं है, बल्कि इतने धड़े हैं जितने शायद उनके कारकुनान न हो।
بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا. مفتیٰ صاحب بھی اسی وجہ سے ناراض ہوئے اور انہوں نے اسی رویے کی وجہ سے مستعفی بھی ہوئے اور آج کہیں نظر بھی نہیں آئے. بڑی دلچسپ بات یہ ہے مسلم لیگ نون کا مرکزی صدر ہو مفتیٰ صاحب ان کے وزیر خزانہ یعنی مشیر خزانہ رہے اور اسی وجہ سے شاید ان پر کیسز بھی ہیں اور آج وہ مجھے تو کہیں نظر نہیں آئے. جہاں بھی جو ہے وہ گئے اپنا میں تقریباً 7-8 جگہ پر ساتھ تھا اس وقت تک تو مجھے نظر نہیں آئے. رات گئے ان کی کوئی ملاقات ہوئی ہو وہ اللہ کو پتا. رات کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے, دن کے اجالے میں کچھ بھی نہیں تھا. اور میں آپ کو سچی بات بتاؤں کہ آج جو بدنظمی ہوئی پی ڈی ایم کے اجلاس سے پہلے وہ بھی مسلم لیگ نون کے ہی کارکنوں نے کی اور ان کا تعلق بہرحال کراچی سے ہے اور کراچی کے لوگ جو ہے مسلم لیگ کے آپس میں محبت سے بات نہیں کرتے. ہاں اچھا, فواد چودھری صاحب بھی تو آپ کے شہر میں آئے ہوئے ہیں نا, وہاں پہ وہ کہہ رہے دھڑا دھڑ کہ اب یہ پیپلز پارٹی کی حکومت آئے گی نہیں اگلی اور اب پی ٹی آئی یہاں حکومت کرے گی. تو یہ ویسے یہ کسی خاص کانٹیکسٹ میں وہ بات کرے, لیکن کیا کسی نے سوال پوچھ لیا تو انہوں نے کہہ دیا, یا جب وہ انہوں نے جانا ہوتا ہے کراچی تو پھر وہ جج تک کھڑاک بھی کرنا ہوتا ہے اس وجہ سے بھی کہہ دیا؟ بڑا دلچسپ بات آپ نے پوچھی. آج ہرو کے روحانی پیشوا نے یہ بات بتائی شہباز شریف کو. میں دیکھیں یہ بات کوٹ اینڈ کوٹ کر رہا ہوں لیکن میں پی ٹی آئی کی ان قیادت کا نام نہیں بتاؤں گا کیونکہ مناسب نہیں ہے, پردے میں رہنے دے. وہ ملے تھے ہرو کے روحانی پیشوا سے تو وہاں پر جو ہے آج ہرو کے روحانی پیشوا نے بتایا شہباز شریف کو کہ مجھے نہیں لگتا کہ آئندہ انتخابات میں جو مینڈیٹ پی ٹی آئی کو کراچی سے ملا تھا وہ شاید دوبارہ مل پائے. یہ ان کے اتحادیوں کا خیال ہے اور ہرو کے روحانی پیشوا بہت زیادہ جو ہے میرے خیال میں سیزنل سیاستدان بھی ہے, ان کی نظر بھی ہے اور آباء و اجداد سے وہ بڑے گہرے سیاستدان ہیں. تو جس جماعت کو اگلی الیکشن میں شاید بقول ان کے اتحادی کے ان کو یہ مینڈیٹ بھی نہیں ملے گا تو وہ اگلی حکومت کہاں سے بنائیں گے. یہ آپ سمجھ جائیں کہ اشاروں کناروں میں کہنے میں, لیکن میرا نہیں خیال کہ پیپلز پارٹی کا مقابلہ تحریک انصاف اگلے الیکشن میں کر پائے گی. ایک آپ کو بات بتاؤں جو کہ میں نے آج کانوں سے سنی, میاں نواز شریف کی باتیں اور تو سب ہوتی ہے لیکن آپ کو پتا ہے انہوں نے ایک اشارہ دیا ہے آج, بلکہ کلیئر کہہ دیا کہ اگلا سال جو ہے 22 جو ہے وہ الیکشن کا سال ہوگا. اچھا, اور انہوں نے یہ کہا تھا پی ڈی ایم کو کہ آپ جلسے کریں اور وہ اب جلسے کرنے جا رہے ہیں. 6 ماہ کی مہلت ہوگی, تقریباً 6-8 ماہ وہ جلسے چلیں گے. اور اس دوران شارٹ جو ہے نا شارٹ مارچ ہوں گے, یعنی ایک ضلع سے دوسرے ضلع کا یعنی حیدرآباد سے کراچی تک مارچ ہوگا اور پھر کراچی سے جو ہے خیرپور تک مارچ ہوگا. کیونکہ میں سندھ میں رہتا ہوں تو سندھ کے اضلاع زیادہ مجھے یاد ہے. پنجاب میں بھی اسی طرح کے جو ہے وہ مارچ ہوں گے, شارٹ مارچ ہوں گے. یعنی نواز شریف صاحب کی جو آپ باتیں آج سن رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ کیمپین موڈ میں باتیں کر رہے تھے, آج اس الیکشن کیمپین موڈ میں باتیں کر رہے تھے اس اجلاس میں. بہت شکریہ. ارباب چانڈی ہمیں ذرا سے ان کی صورتحال بتا رہے تھے کیونکہ وہاں پر شہباز شریف صاحب پی ایم ایل این کی قیادت موجود ہے. کل پی ڈی ایم کا ایک بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے جس پہ ڈیفینیٹلی زیادہ نمبرز ایکسپیکٹڈ ہیں کیونکہ تمام جماعتیں مل کر وہاں پر ایک پاور شو کریں گی. پیپلز پارٹی اس حوالے سے بالکل ایک کمفرٹیبل پوزیشن میں نظر آتی ہے, ان کو کوئی تشویش کا بظاہر کوئی اظہار نہیں کر رہے ہیں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.